जितने वो शैतानों को बलि दी जाती है, जितने बड़े बड़े अमलियात होते हैं, उनका एंड क्या होता है? सूरज गिरन, चांद गिरन, बाल, नाखून, आपका ब्लड ना बाहर ऐसे फेंके, किसी जादूगर के हत्थे लग गया, आपकी लाइफ तबाह हो जाएगी। अगर आपके सफेद कपड़ों पे ऐसे छट्टा करके खून के धब्बे लगे होते हैं, अक्सर ही कोई नेगेटिविटी उस घर में 80% चांसेस है कि मौजूद होगी। ब्लैक मैजिक जब तक आपने ट्रांसफर नहीं किया तो जो आपकी रूह है वो पूरी जिंदगी चुड़ैल की शेप में या किसी भूतिया शेप में जो है वो पूरी जिंदगी भटकती रहेगी। ये इस कदर खतरनाक होते हैं कि ये जान तक जो है आपकी ले सकते हैं। काला जादू करते हैं तो उन लोगों को मरने से पहले अपना जो इल्म है ट्रांसफर करना पड़ता है, नहीं करते तो उनकी जो रूहें हैं वो शैतान का जो है ना वो चुड़ैलें या रूहें या बदरूहें जाती हैं, बदरूहें बन जाती हैं और वो इस तरह से। मुझे ये बताएं कि फिर इन लोगों से या ऐसी चीज़ों से बचने का कोई हल क्या है, तरीका क्या है, आसान भी हो? अच्छा, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि जो अटैक हैं उन पे करते जो इमोशनली वीक होते हैं, ठीक है, तो इमोशनली जब भी आप वीक हो, आपका ऐसा सिचुएशन है, डार्क प्लेसेस पे आप ना रहें, आप कोशिश करें कि आप लाइट वाली प्लेसेस पे रहें, क्योंकि वो एक वो टाइम होता है। फिर स्पेशली आप देखें कुरान में जिक्र है चांद गिरन और सूरज गिरन का, जितने वो शैतानों को बलि दी जाती है, जितने बड़े बड़े अमलियात होते हैं, उनका एंड क्या होता है? सूरज गिरन, चांद गिरन। इन पे तो सूरतें नाजिल हुई हैं प्रॉपर, ये बड़ा मुश्किल एक टाइम होता है। इस टाइम पे जो एहतियातें हैं, आप सूरह शम्स पढ़ें, सूरह कमर है हमारे पास, सूरह कमर पढ़ें चांद गिरन की सूरत में। फिर ये कि खुशबू लगा के, जैसे हमारी दादियाँ नानियाँ कहती थी मगरिब के बाद मत निकले बच्चियाँ, बाल खुले छोड़ के, बालों से ट्रैक्ट होते हैं ये शयातीन। तो बाल जादू के लिए भी बड़ा यूज होता है? जी बिल्कुल, DNA, बाल, नाखून, आपका ब्लड ना बाहर ऐसे फेंके, किसी जादूगर के हत्थे लग गया, आपकी लाइफ तबाह हो जाएगी। तो आप इसमें फिर एहतियात कर। फिर हमारे पास एक इतनी ज़बरदस्त हमारे पास चीज़ है, हमारे पास तो जो है वो अल्लाह ताला ने हमें ब्लेसिंग इतनी दी हुई है। हमारे पास जो है वो सूरह रहमान है, हमारे पास सूरह बकरा है। 7 दफ़ा अगर आप जो है वो सूरह बकरा पढ़ के पानी की बोतल पे जो है वो आप उसको कर दे, दम कर दें और पूरे घर में आप छिड़क दें, तो मेरे ख्याल से कोई शैतान इंटर ही नहीं होगा, क्योंकि आपकी प्रोटेक्शन लेयर इतनी। फिर आयतल कुर्सी अगर आप पढ़ते हो, आयतल कुर्सी जब भी पढ़ते हो तो आपके इर्द गिर्द प्रोटेक्शन का लेयर। अच्छा, एक बड़ी मैजिशियन थी वर्ल्ड की, बड़ी मशहूर मैजिशियन, जो काले जादू की माहिर थी, जिनका पूरे वर्ल्ड में नाम है। उनसे जब पूछा कि आपको मुश्किल कहाँ पेश आती है, कौन से क्लाइंट पे जब आप ब्लैक जादू करते हो, कहाँ मुश्किल है, उन्होंने कहा मैं हर किसी पे जादू कर सकती हूँ। जब एक मुस्लिम पे जब जादू करने पे मैं आती हूँ ना, तो मुझे मुश्किल में से होता नहीं, क्योंकि पता नहीं उनका बिलीफ सिस्टम इतना अच्छा है या उनके इर्द गिर्द इतनी प्रोटेक्शन बनी होती है कि मुझे समझ नहीं आती कि क्या चीज़ इनको प्रोटेक्ट कर रही है। तो हमारा मज़हब मतलब इतना पावरफुल है, हमारे पास चीज़ें इतनी पावरफुल है, आयतल कुर्सी, सूरह है जो आपको प्रोटेक्ट करती है। कुछ लोग होते हैं उन्होंने अच्छे खासे नए कपड़े पहने होते हैं, हाँ जी, साफ सुथरे, लेकिन थोड़ी ही देर बाद वो देखते हैं उस पर खून के छींटे पड़ जाते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं, खुसूसन लड़कियां, उन्होंने नए कपड़े पहने होते हैं, वो उनको फोल्ड करके कहीं रखती हैं या पहने फट जाते हैं, वो फट जाते हैं और ऐसे लगता है जैसे कैंची से किसी ने काट लिया। ये क्या होता है? अच्छा जी, बिकॉज ये सारे आप बता रहे हो, ये इनिशियली जो ब्लैक मैजिक के जो स्टेप्स हैं, ब्लैक ख़ास तौर पे जो भी सुनने वाले हैं वो भी देख लें कि अगर आपके सफ़ेद कपड़ों पे ऐसे छट्टा करके खून के धब्बे लगे होते हैं, अक्सर ही, ऐसा नहीं कि एक दफ़ा, अक्सर ही लगे हुए हैं, तो आप ज़रूर जो है वो कहीं पे जाएं, क्योंकि ऐसे मामला जो है ओबियसली आपके साथ, या आपके कपड़े कट रहे हैं, बार बार आपके कपड़े जो है कट रहे हैं। फिर ये है, या फिर आपके घर के जो टैब हैं, पानी के टैब अक्सर ही ख़राब रह रहे हैं, या आपके घर में जो है अक्सर टेम्परेचर जो है आपको अनयूजुअल फील होता है, या फिर जो है छिपकलियाँ जिस घर में बहुत ज़्यादा, जिनका जो है बहुत ज़्यादा है इर्द गिर्द सराउंडिंग में, एक दो नहीं जैसे बहुत ज़्यादा है उनकी तादाद रहती है, तो ज़्यादा है कि कोई नेगेटिविटी उस घर में 90 to 80% चांसेस है कि मौजूद होगी। तो इस सूरत में आप जो है इनिशियली तो मैंने बता दिए कि आप सूरह बकरा अगर पढ़ना शुरू कर दे तो ऑटोमेटिकली चीज़ें कम होती जाएंगी। ये जो चुड़ैलों का कंसेप्ट है, ये क्या होती हैं, ये कैसे बनती हैं और चुड़ैल किसे कहा जाता है?
یہ وہ والی چڑیل نہیں جو لڑکیاں ایک دوسرے کو کہتی ہیں. یہ بہت چیز. اچھا میں آپ کو بتاؤں, یہ بہت انٹرسٹنگ آپ نے کوشچن اٹھایا جو کہ ابھی میں نے کہیں پہ بھی اس حوالے سے نہیں کیا. باقی ہارر پہ میں نے بہت شوز کر دی ہیں کافی زیادہ. چڑیل بیسکلی کیا ہوتی ہے جس کا جو ہے وہ, اور وہ بنتے کیسے ہیں. اب کیا ہے کہ کچھ جیسے میں نے بتایا کالے جادو کرتی ہیں عورتیں اور اسپیلز کرتی ہیں, ٹھیک ہے. اب بلیک میجک کیا ہوتا ہے کہ بلیک میجک جب تک آپ نے ٹرانسفر نہیں کیا, آپ نے جب مرنے کا جب ٹائم ہوتا ہے نا, اس ٹائم پہ آپ نے اگلے بندے کو اس کو ٹرانسفر کر کے ہی جانا ہے, ٹھیک ہے. اگر آپ نے وہ چیز ٹرانسفر نہیں کی تو جو آپ کی روح ہے وہ پوری زندگی چڑیل کی شیپ میں یا کسی بھوتیا شیپ میں جو ہے وہ پوری زندگی بھٹکتی رہے گی, ٹھیک ہے. جیسے آپ کہتے ہو وہ ہم نے کچھ ڈراؤنا بھیانک دیکھ لیا, شکل دیکھ لی, بندہ دیکھ لیا, کچھ ایسی بڑے بڑے نیلز والی کچھ دیکھ لی, یا چڑیل بڑی ہیبت ناک سی, تو موسٹلی کیا ہوتا ہے وہ یہ عورتیں ہیں جو اپنا علم ٹرانسفر نہیں کر سکتی, اور پھر جو ہے وہ پوری زندگی پوری لائف, کیونکہ آپ کا ڈیل کیا نا آپ نے, جب آپ سٹارٹ کرتے ہو نا بلیک میجک تو آپ سے ایک عود لی جاتی ہے, جیسے عود کہتے ہیں, قسم لی جاتی ہے کہ ایک تو آپ نے یہ ٹرانسفر کرنا ہے اپنا علم کسی نہ کسی کو جاتے وقت دے جانا ہے. دوسرا جو ہے آپ مرتے وقت جو آپ کا انجام ہوگا نا, اچھا ایک تو میں ابھی انسیڈنٹ بھی مجھے آ گیا کہ کسی نے مجھے کل ہی بتایا تھا کہ وہ ایک صاحبہ کو لائے تھے ہاسپٹل میں, اور جیسے سورہ رحمان سڈن ہی لگا دی, بیکاز ڈاکٹر صاحب کچھ اسپیشل تھے, تو ان کے منہ سے کیڑے نکلتے تھے. کیوں؟ بلیک میجک کا تھا. پھر بعد میں جب ویریفائی کیا تو اس طرح کا انجام ہوتا ہے, یا تو پوری باڈی میں کیڑے پڑ جاتے ہیں, کینسر کا شکار ہو جاتے ہیں, اور اسکیلیٹن بن جاتے ہیں. تو ان کو ہمیشہ اپنا علم جو ہے ٹرانسفر کرنا ہی پڑتا ہے, ادروائز پھر یہ جو چڑیلوں کی جو شیپ ہے یا جو دیو یا بد شکل چیزیں آپ کو نظر آتی ہیں, یہ موسٹلی یہ شیاطین ہوتے ہیں جو کالا میجک کرتے ہیں اور پھر اپنا علم ٹرانسفر نہیں کر سکتے, اور پوری زندگی کے لیے جو ہے وہ بھٹکتے رہتے ہیں, دنیا میں ہی دوسرے کو ہانٹ کرتے رہتے ہیں. پھر یہ دوبارہ بعد میں لوگوں کو تنگ بھی کرتے ہیں. بالکل ایسا ہے, کیونکہ وہ تو ایک شیطانی عمل سے ہی کر رہے, اور پھر وہ شیطانی جن نے ہی وہ قبضہ کر لیا نا اس چیز پہ, تو وہ پھر جو ہے وہ ہانٹ کرتے ہیں, لوگوں کو ڈراتے ہیں. اچھا یہ اس قدر خطرناک ہوتے ہیں کہ یہ جان تک جو ہے آپ کی لے سکتے ہیں. جادو ٹونے میں پھر یہی چیز یوز ہوتی ہے. بیسکلی جادو ٹونے میں اوبیسلی یہی چیز ہے جو شیاطین ہے. پھر ان کو آفرنگس جو دیتے ہیں, جیسے بلی کا کانسیپٹ ہے, یا وہ کہتے ہیں کہ مرغی لے آؤ, بلی مار کے, الو مار کے لے آؤ, کس طرح وہ ان کو پھر آفرنگس کرتے ہیں, ان کو خوش کرتے ہیں, بیکاز کیا ہے وہ ڈیول کے ساتھ کنیکٹ ہو گئے نا. تو یہ جو لوگ عملیات سے تعلق رکھتے ہیں, یا ان سے کچھ لوگ اپنے علاج معالجے کے لیے جاتے ہیں, اور وہ لوگ یا تو خون مانگتے ہیں یا وہ لوگ گوشت مانگتے ہیں, یہ اس قسم کی جو چیزیں مانگتے ہیں یہ کیوں مانگتے ہیں, اس کا استعمال کیسے؟ سر آپ پورے قرآن میں مجھے کہیں سے ایک حدیث, ایک ورس, ایک چیز لا دیں جہاں پہ ایسا کوئی ذکر ہو کہ بکرا صدقے میں دو, خون صدقے میں دو, ٹھیک ہے. اچھا جی, ایک وہ انٹرسٹنگ بات آئی کہ سب سے پاورفل سورس کیا ہے, آپ کی بلائیں ٹل جائیں گی, آپ کی مصیبتیں, آپ کی پلانٹ پوزیشن خراب ہے, آپ کے ہاتھ نہیں ہے, آپ کے پیر نہیں ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک چیز دیا, صدقہ اور دعا, جو آپ کی قسمت بدلے گی. کہیں پہ ایسا کچھ ذکر نہیں ہے. صدقے میں خون کی بہانہ ہے نا, صدقہ تو پیسوں کی صورت میں دیا جا سکتا ہے. آپ کے پاس جب آپ کے ارد گرد ایسے لوگ موجود ہیں, آپ کی فیملی میں, آپ کے محلے میں, آپ کے گھر میں, جو ڈیزرونگ ہے, آپ پیسے دو نا ان کو, ان کی مدد کرو, یہ صدقہ ہے. جینوئنلی ہمارے اسلام میں صرف یہ صدقہ ہے, اس کے علاوہ کوئی صدقہ نہیں. نہ تو وہ گوشت وار کے کہیں دیں, نہ انڈے پھینکیں کسی کو, نہ ہی کچھ اس طرح کی چیز ایگزسٹ کرتی, اور نہ کہیں بکروں کا خون کا ذکر ہے. اگر آپ کو کوئی اس طرح کی بات کرتا ہے تو وہ آپ کو بہت بڑا چونا لگا رہا ہے. بہت شکریہ.